अब इसका नाम है कौमी खुशहाली सर्वे। अब इसमें आपके गुरबा को भी शामिल किया गया है, किसानों को भी शामिल कर दिया गया है, टीचर हज़रात को भी शामिल किया गया है, सरकारी गैर सरकारी तमाम लोगों को इसके अंदर शामिल कर दिया गया है। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि इसकी अफादियत को आप समझें कि ये चंद प्रोग्राम कितनी अफादियत या इतना फ़ायदा दे सकते हैं, तो 134 प्रोग्राम में कितनी अफादियत होगी। नंबर 1 एहसास कफालत प्रोग्राम है, जिसके तहत गरीब नादार औरतों को 70 लाख जो पाकिस्तान के अंदर ऐसी ख़वातीन हैं उनको माहाना ये 2000 रुपये की रकम दी जाएगी। लेकिन गवर्नमेंट का प्रोग्राम है कि अगले साल इस रकम को बढ़ाकर 6000 रुपये तक भी उनका इरादा है कि 6000 माहाना कर दिया जाए, क्योंकि 2000 की इमदादी रकम बहुत कम है। तो लिहाजा ये 6000 रुपये 72,000 रुपये सालाना हो जाएगा। ये एक बड़ा प्रोग्राम है गुरबा की इमदाद के लिए। उसके बाद आ जाता है एहसास आमदन प्रोग्राम। एहसास आमदन प्रोग्राम एक ऐसा प्रोग्राम है जिसके तहत किसी भी बंदे को 80,000 रुपये का कर्जा दिया जाता है, जो कि नॉन रिफंडेबल होता है। वो जो कर्जा है वो आपने वापस नहीं करना, वो छोटे आदमी के लिए, छोटे दुकानदार के लिए है। वो सिर्फ आपने ये है कि अपना कारोबार जारी रखना है। उसी एहसास आमदन के तहत एक जो है प्रोग्राम दिया जाता है कि जिसके अंदर 3 अदद वो सेट बनाया गया है, जिसमें 1 गाय, 1 भैंस और 3 बकरियां ये दी जाती हैं। साथ एक रिक्शे की बाडी दी जाती है और 60,000 रुपये नकद रकम दी जाती है। ये एक प्रोग्राम है। फिर एहसास नशो नुमा का एक बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम है। ये राजनपुर में इस वक्त शुरू किया जा चुका है। राजनपुर के ज़िला के अंदर जो शुरू हुआ है, वहाँ पर जच्चा बच्चा यानी कि माँ और बच्चे के लिए ये खुराक दी जाती है वहाँ पर बाकायदा, और उसमें 1 पैकेट माँ की खुराक का बनाया गया है और 1 पैकेट बच्चे की खुराक का बनाया गया। अगर बेटी है और इजाफी तौर पर उसको 2000 रुपया माहाना दिया जाता है, और अगर बच्चा है, लड़का है, तो उसको 1500 रुपया वालदा को दिया जाता है कि आप बच्चे को मज़ीद दूसरी चीज़ें जैसा कि फल हो गया, दूध हो गया, ये चीज़ें भी उसको आप प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी तरह एक प्रोग्राम शुरू किया गया एहसास लंगर खाना। फिर एक ज़िम्मेदारों के लिए मेरा आमदन मेरा कारोबार, ये एक और प्रोग्राम है जो हम किसानों के लिए और ज़िम्मेदारों के लिए दे रहे हैं। उसमें ये है कि उसके अंदर सोलर प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर शमसी तवानाई का ट्यूबवेल है, शमसी तवानाई के ज़रिए चलने वाले आलात हैं, ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर के अंदर यहाँ आगे जाकर जब ये प्रोग्राम मुकम्मल होगा तो ज़िम्मेदारों को ऐसे दिया जाएगा कि 20% गवर्नमेंट ज़िम्मेदार देगा और 80% उसमें देगी, यानी कि 20% ये पे कर देगा एक छोटा ज़िम्मेदार, तो उसको इस तरह से दिया जाएगा। यानी कि अब ये सिर्फ गुरबा, अब हम ये नहीं कह सकते यार वो फलां बंदा क्यों ले रहा है। अब इसमें तमाम लोगों को, तमाम मकतबा फ़िक्र को शामिल कर दिया गया है। इसमें ज़िम्मेदारों को भी शामिल किया गया, गरीबों की इमदाद होगी, और जबकि जो होगा छोटा ज़िम्मेदार होगा उसकी इमदाद कुछ पैसे उससे लेकर, जैसे कि CBC के किसी दौर में खाले बनते थे कि 20% उसमें ज़िम्मेदार देते थे, 80% गवर्नमेंट दे देती थी। अभी वो खाले हैं, लेकिन वो एक मजमूई तौर पर कई लोगों का फ़ायदा है। और उसमें यहाँ पर होगा एक ज़िम्मेदार खुद जो 2 एकड़ का मालिक है, वो ये अपना ट्रैक्टर नहीं ले सकता, आलात नहीं ले सकता, उसको इसके अंदर ज़िम्मेदारों को ये आलात फराहम करने हैं। तो ये एक वसीअ और अरीज़ प्रोग्राम है। इस वसीअ और अरीज़ प्रोग्राम में आप उस वक्त शामिल होंगे जब आप सर्वे करवाएंगे। अब मैं थोड़ी सी रोशनी डालता हूं कि सर्वे आपने कैसे करवाना है। सर्वे करवाने के लिए सबसे पहले हमारा लिस्टर आता है, वो लिस्टिंग करता है, वो डोर टू डोर मार्किंग करता है और उस घर का नंबर लगा देता है, एक लिस्ट बना देता है उस टीम के लिए जिसने पीछे से आके सर्वे करना होता है। पहले टीम को आप ये समझ लें कि मैं आया हूँ, मैंने आप लोगों को बताया है कि हमारी एक टीम आएगी। जवेद आप इधर आओ ज़रा। तो ये जावेद हैं, ये जावेद देख, जावेद अपने मुंह से ये हटाना जरा। ये जावेद है और 2 और लड़के भी साथ काम कर रहे हैं। ये आप काशिफ दोनों काशिफ उधर जाओ। आप देख लें। हाँ, ये जो है टीम बनाई है। हाँ, ये टीम हमने इधर बनाई है। तो ये काशिफ है, ये लड़का भी काशिफ है, ये जावेद लड़का है। तो ये लड़के जो हैं आप इनको देख लें। अगर ये लड़के आपके पास आते हैं तो आपने इनकी मदद से आपने डेटा देना है। यकीन रखें कि आपका डेटा बड़ा सेफ है। बैठे, आपका डेटा बहुत ज़्यादा सेफ है, किसी को नहीं दिया जाता। दूसरा, मैं ये इंडिकेट आपको इसलिए कर रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि ये लड़के NSCR के नुमाइंदगान के तौर पर आपके पास आए हुए हैं और आपने बिला झिझक इनको ये जो है अपना डाटा देना है। एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोग्राम है, वो है एहसास अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम। ये वो बच्चे जिन्होंने नया दाखिला लिया है 5 साल प्रोग्राम के तहत, उनकी तमाम फीसें, चाहे वो यूनिवर्सिटी की सारी फीसें 7 लाख तक होंगी।
اب دیکھیں اگر 5 سالہ پروگرام ہے اس کے 6 سیمسٹر 5 سال کے اندر 2 سیمسٹر اس کے 10 سیمسٹر بنتے ہیں، تو وہ 10 کے 10 سیمسٹر کی فیس بھی یہ احساس پروگرام دے گا، اور ہر سال 40,000 روپیہ اسٹیپنڈ اسے کہتے ہیں، جیب خرچ کے لیے بھی اس کو ساتھ دیا جاتا ہے، 3,000 روپیہ تقریباً ماہانہ یا 4,000 روپیہ ماہانہ وہ بھی بنتا ہے، 3500 روپیہ تقریباً وہ ماہانہ وہ بنتا ہے، اور یہ بچے لے رہے ہیں۔ پچھلی بار دیا گیا تھا تقریباً 57,000 بچوں کو، اس بار 1,00,000 بچوں کو دیا گیا ہے۔ اور آپ کے گھر کے مالی حالات کیسے ہیں؟ اس میں سے سوال پوچھنے کا مقصد وہی ہوتا ہے کہ مجھ سے میری موجودہ مالی حالت پوچھی جا رہی ہے، نہ آپ پر کوئی ٹیکس کا بوجھ لاگو کیا جا رہا ہے، نہ آپ پر کسی، اگر گورنمنٹ آف پاکستان نے ٹیکس ہی لینا ہوگا۔ میں مثال دیتا ہوں، ہمارے پاس یہ جو زمینیں ہیں یہ 1840 کا ریکارڈ ان کے پاس پڑا ہے، شاید آپ دادے کے بعد یہ بھول جاتے ہیں، وہ دادے کے پردادے کا بھی ان کے پاس ریکارڈ پڑا ہے۔ گورنمنٹ اگر چاہے تو ہم تو دادے تک یاد ہے نا ہمیں نام، کہ میرے دادا کا یہ نام تھا، پردادا کا شاید اکثر بیشتر لوگوں کو نہیں پتا ہوتا، ان کے پاس پردادا کے دادا کا بھی نام پڑا ہے کہ یہ زمین یہاں سے اس بندے کے نام ٹرانسفر ہوئی، پھر اس بندے کے نام چلے گی، انتقال اس بندے کے نام ہو گیا، پھر اس بندے کے نام ہو گیا، ان کے پاس سارے سورس ہیں اگر وہ بائی فورس حاصل کرنا چاہے یہ چیز۔ لیکن یہ آپ کی مدد کے لیے، آپ گورنمنٹ کی مدد اس میں یہ ہوگی کہ وہ دیکھے گا کہ یار اس بندے کو، یہ جو ذمہ دار ہے، اگر وہ کہتا ہے میری 1 مربع زمین ہے، تو اس کے اندر اس ذمہ دار کی مدد اس طرح کی جائے گی کہ اس کو اب ہم ٹریکٹر دینا چاہتے ہیں، اب اس کو 2,000 روپیہ تو نہیں چاہیے نا اس بندے کو کہ وہ 2,000 روپے ماہانہ مدد لے، اب اس کو چاہیے کہ وہ ٹریکٹر لے، اس کو چاہیے کہ شمسی توانائی کا ٹیوب ویل لے کچھ اس میں، کیونکہ اس کی اب یہ پنجابی جی ہڈی نہیں کٹ دی یار ساڑی، وہی ہڈی اتنی نہیں کٹ دی کہ وہ اپنا مول دا ٹریکٹر لے سکے، اگر وہ 2-3 ایکڑ دا مالک ہے تو وہ گورنمنٹ تعاون کرے گی۔ اس طرح کر کے اس پروگرام تو افادیت تو تسی اس طرح فائدہ چک سکتے ہیں۔ سرفراز بھائی آپ کو ہمارے ساتھ مل کر، یہ ہم اس کے ساتھ مل کر سرفراز بھائی کے ساتھ یہ سارا پروگرام کر رہے ہیں تاکہ آپ ان پر اعتماد کرتے ہوئے یہ ڈیٹا دیں، تو لہٰذا ہمیں یا ہماری ٹیم کو 1 روپیہ نہیں دینا۔ ہاں اخلاقاً ہمارا معاشرہ ہے، ہمارا وسیب ہے، اس کے اندر ہم جو ہیں کسی کی، اگر ہماری ٹیم کا دوپہر کا وقت ہے، پیاس لگی ہوئی ہے، پانی دے دینا یا کھانا دے دینا، یہ ہمارا مہمان نوازی ہے، ہمارا وسیب ہے۔ زین حسین قریشی کی، جس کو آپ نے ووٹ دیا، اس نے اس پروگرام کے تحت لانے کے لیے آپ حق نمائندگی کا حق ادا کر دیا ہے، کہ جس کے بھائی سرفراز کے یہاں پر جو ہے یہ ہماری ان کے ساتھ ان کا تعاون ہمارے ساتھ بڑا تعاون ہے کہ انہوں نے اپنا وقت بھی نکالتے ہیں، ہمارے ساتھ چلتے بھی ہیں، تو اس طرح ہوتا یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس پروگرام میں انکلوڈ ہو جائیں۔ ہاں دوسری بات میں آپ کو بتا دوں، ہم زبردستی بھی کسی کا ڈیٹا نہیں لے سکتے، جو بندہ نہیں چاہتا ہم اس کو اس کا ڈیٹا نہیں لیں گے، کہ وہ نہیں چاہتا، ہمیں ہماری کوئی زبردستی نہیں ہے کسی۔ دوسرا آپ سے التماس ہے کہ آپ نے تمام کے تمام لوگوں نے، اور اس بستی ساری نے کوشش کرنی ہے، آپ تمام لوگوں نے مل کر یہ ان کا تک میسج اور پیغام بھی پہنچانا ہے کہ آپ اس پروگرام میں شامل ہوں گے، آپ کو بہت زیادہ افادیت ہوگی۔ اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں ہمارے پروگرام کے بارے میں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں بیٹھے ہیں لڑکے، وہ www.eahsas.government.pk یہ ہماری ویب سائٹ ہے، وہاں پر جا کر آپ اسے مزید ہمارے پروگرام کو پڑھ سکتے ہیں تاکہ آپ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔